अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं SK डेली हदीस यूट्यूब चैनल को और मैं आपका छोटा भाई मोहम्मद शमसुल हसन मुस्तफ़ाई। मुझे उम्मीद है दोस्तों कि आप सब खैर व आफियत और तबीयत से होंगे। आइए बिना किसी देरी के वीडियो को शुरू करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह के नाम से शुरू जो निहायत ही मेहरबान और रहम वाला। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। तमाम तारीफ़ें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए जो दोनों जहान के पालनहार हैं। तो दोस्तों, आज मैं आपको 3 हदीसें सुनाने की कोशिश करूंगा जो बड़ी ही प्यारी और बड़ी ही अच्छी है। पहली हदीस सही मुस्लिम शरीफ जिल्द नंबर 3 हदीस नंबर 5222 है। हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब सूरज गुरूब हो जाए, जब मगरिब का वक्त आने लगे और सूरज गुरूब होने को आए, तो अपने घरों के बर्तनों को ढक लिया करो, अपने घरों के मशकों को ढक लिया करो और अपने घर के दरवाज़ों को बंद कर लिया करो। अल्लाह अकबर। मुसलमानों, हज़रत जाबिर इब्न अब्दुल्ला रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इरशाद फरमाते कि या रसूल अल्लाह, क्या वजह है कि आप घर के बर्तनों को ढकने के लिए कह रहे हैं, आप मशकों को बंद करने के लिए कह रहे हैं, आप दरवाज़ों को बंद करने के लिए कह रहे हैं? तो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि साल में एक रात ऐसी भी आती है जिसमें अल्लाह वबाओं को, बलाओं को, मुसीबतों को नाजिल करता है, और जो इंसान बर्तनों को ढक लेता है, मशकों को यानी घर के घड़ों में जो पानी होता है बर्तनों में, उसको ढक ले और दरवाज़ों को बंद कर ले, तो जो वबा नाजिल होती है साल में एक ऐसी रात है, तो वो परेशानी, मुसीबत, बला, मुसीबत वो आपके घर के अंदर दाखिल नहीं होगी। और अगर ढका हुआ ना रहे तो अल्लाह के नबी फरमाते हैं कि हत्ता के वो मुसीबत, वो परेशानी आपके घर के अंदर दाखिल हो जाएगी और आपके घड़े के अंदर भी दाखिल हो जाएगी, हत्ता कि आपके बर्तनों में भी। अल्लाह अकबर। मुसलमानों, तो ये पहली हदीस है जो अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया। और अल्लाह के नबी आखिर में इरशाद फरमाते हैं कि सूरज गुरूब होने के वक्त कोई भी साजो सामान हो जिसका मुंह बंद ना हो, उसका मुंह बंद कर देना चाहिए। यानी कि चाहे घड़े का हो, बोतल का हो, चाहे वो पानी रखे हुए बर्तनों का हो, उसमें कुछ ढक देना चाहिए ताकि उसमें वबा और मुसीबत ना आए। साइंस ने भी ये बहुत ही ज़ोरदार तारों से ऐलान किया है कि अल्लाह अकबर जब गिलास में रात में पानी पीने को अपने सिरहाने के पास रखता है, तो उसमें कोई चीज़ गिलास के ऊपर रख दी जाती है जिससे उस पानी के अंदर कोई चीज़ जा ना पाए। मुसलमानों, ये पहली हदीस थी। अब दूसरी हदीस है कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम इरशाद फरमाते हैं कि जब सूरज गुरूब हो जाए तो अपने बच्चों को घर से बाहर निकलने मत दो, अपने बच्चों को घर से बाहर निकलने मत दिया करो, क्योंकि उस वक्त जो है ये वबाएं, मुसीबत नाजिल होती है। और दूसरी हदीस मुसलमानों जो मैं आपको सुनाने जा रहा हूँ वो हदीस सही मुस्लिम शरीफ की है। हदीस नंबर जिल्द नंबर 3 हदीस नंबर 5227 है। अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास हज़रत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु तशरीफ़ फरमाते। हज़रत हुज़ैफा इरशाद फरमाते हैं कि हम सब अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम के पास बैठे हुए थे खाने के लिए। अल्लाह अकबर। और यहाँ तक कि ताज़ीम देखे मुसलमानों, सहाबाए कराम किस कदर मोहब्बत और ताज़ीम किया करते थे कि हज़रत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु इरशाद फरमाते हैं कि जब तक अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम एक लुकमा ना खा लेते, ना शुरू कर लेते, उस वक्त तक कोई भी सहाबा खाने को हाथ तक नहीं लगाता। मुसलमानों, कितनी मोहब्बत थी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से सहाबाओं को।
وہ صحابہ رسول جو نبی کے لیے جان دیا کرتے تھے۔ مسلمانوں، یہ نبی سے محبت ہے، اور ایک ہم ہے جو اگر ایک ساتھ کھانے بیٹھے تو ہم شروع کرنے کی اجازت بھی نہیں لیتے ہیں، اور نہ ہی ہم دعائیں پڑھتے ہیں۔ اب اس کی بھی حدیث آنے والی ہے۔ اللہ اکبر۔ تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس حضرت حذیفہ بیٹھے ہوئے تھے، وہ فرماتے ہیں کہ ایک اعرابی دوڑتے ہوئے آیا، بھاگتے ہوئے آیا، ایسا لگ رہا تھا کہ کوئی اس کا پیچھا کر رہا تھا، اور وہ اعرابی جیسے آیا تو کھانے کو ہاتھ لگانا چاہا، لیکن اللہ کے نبی صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے ان کے ہاتھ کو پکڑ لیا، حتیٰ کہ اسی درمیان اور ایک لڑکی آتی ہے بھاگتے ہوئے اور کھانے کو ہاتھ لگانا چاہتی ہے، لیکن اللہ کے نبی ان دونوں کے ہاتھوں کو تھام لیتے ہیں، پکڑ لیتے ہیں، اور اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جس کھانے پر اللہ کا نام نہ لیا جائے وہ کھانا شیطان خود کے لیے حلال کر لیتا ہے۔ مسلمانوں، یہ لفظ تھوڑا گھماؤدار ہے تو میں اس کی تشریح کر دیتا ہوں۔ اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی وسلم کے فرمان کے مطابق یہ ہے کہ جس کھانے پر بسم اللہ الرحمن الرحیم یا پھر بسم اللہ وعلی برکت اللہ نہ پڑھا جائے، شیطان اس کھانے کو خود کے لیے حلال کر لیتا ہے۔ یعنی کہ شیطان کہتا ہے کہ جس کھانے پر بسم اللہ الرحمن الرحیم یا پھر بسم اللہ وعلی برکت اللہ پڑھی جا چکی ہو، شیطان کہتا ہے کہ وہ کھانا ہمارے لیے حرام ہے، اور جس کھانے پر بسم اللہ الرحمن الرحیم یا پھر بسم اللہ وعلی برکت اللہ نہ پڑھا جائے تو وہ کھانا شیطان کہتا ہے کہ وہ ہم سب کے لیے جائز ہے۔ مسلمانوں، حتی الامکان اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جس وقت اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان دونوں کے ہاتھ کو پکڑے اور آخر میں جب لڑکی کا ہاتھ پکڑا، اللہ کے نبی فرماتے صحابہ تم نہیں دیکھ پا رہے ہو لیکن میں دیکھ رہا ہوں کہ میں نے شیطان کے ہاتھ کو بھی پکڑا ہوا ہے جو لڑکی کے ہاتھ کے ساتھ ہاتھ بڑھا رہا تھا کھانا لینے کے لیے۔ اللہ اکبر۔ مسلمانوں، یعنی کہ اس حدیث سے مسلمانوں یہ بھی بات ثابت ہوتی ہے کہ اللہ کے نبی وہ دیکھ سکتے ہیں جو ہم نہیں دیکھ سکتے، اللہ کے نبی وہ سن سکتے ہیں جو ہم نہیں سن سکتے، اللہ کے نبی وہ کر سکتے ہیں جو ہم نہیں کر سکتے، کیونکہ مسلمانوں اللہ کی طرف سے بھیجے گئے وہ نبی ہے ہمارے پروفیٹ محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ تو مسلمانوں، کھانے پر ضرور سے ضرور اللہ کا نام لیا کرو۔ اور مسلمانوں، اور ایک حدیث میں آتا ہے کہ اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ جس کھانے پر دعا نہ پڑھی جائے اور جس گھر میں داخل ہونے کے بعد دعا نہ پڑھی جائے تو اللہ اکبر، اللہ کے نبی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم فرماتے ہیں کہ اس گھر میں شیطان اپنا بسیرا بنا لیتا ہے۔ یعنی کہ جس گھر میں انسان رہتے ہو، جس گھر میں داخل ہوتے وقت، باہر نکلتے وقت، گھر میں داخل ہوتے وقت دعا نہ پڑھے، باہر نکلتے وقت دعا نہ پڑھے، اور کھانا کھاتے وقت، کھانا کھانے سے پہل دعا نہ پڑھے، تو اللہ اکبر، اللہ کے نبی فرماتے ہیں کہ اس گھر میں شیطانوں کا بسیرا ہو جاتا ہے اور وہاں پر شیطان گزر بسر کرنے لگتے ہیں۔ تو مسلمانوں، یہ 2-3 حدیثیں جو آپ نے سنی، سب سے پہلی بات، جو گھر میں سورج جب غروب ہو تو قسم خدا کی مسلمانوں یہ کر لیا کرو کہ برتنوں کو، مشکوں کو اور گھر کے دروازوں کو بند کر لیا کرنا۔ اور جو دوسری بات ہم نے پڑھی کہ جب بھی کھانا کھاؤ تو ہاتھ دھو لیا کرو اور اللہ کے نام پر شروع کرو تو برکت بھی ہوگی، اور انشاءاللہ تھوڑے سے کھانے کی چیز میں آپ کا دل بھی بھر جائے گا اور من بھی بھر جائے گا۔ خیر دوستو، اگر یہ ویڈیو اچھی لگے، اگر یہ حدیث آپ کو سننے میں اچھی لگے تو چینل کو سبسکرائب کر دیں اور ویڈیو کو شیئر کریں اور ویڈیو کو لائک کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر دیں تاکہ کوئی بھی نئی ویڈیو جب یوٹیوب پر اپلوڈ کیا جائے تو وہ آپ تک نوٹیفیکیشن کے ذریعے پہنچ جائے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔